अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम मोहम्मद अदनान है। आज मैं आपको बना के दिखाऊंगा एडोब फोटोशॉप CS6 में कि ये जो ऐड बैनर होते हैं ये किस तरह से क्रिएट किए जाते हैं। तो अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें। तो चलते हैं एडोब फोटोशॉप की तरफ। जैसा कि हमारे पास एडोब फोटोशॉप जो है ओपन हो रहा है, तो ये मैं आपको वेब बैनर और ये बिज़नेस कार्ड किस लिए बनाना सिखा रहा हूँ। ये इसलिए क्योंकि आजकल जो है फेवर पे इनका बहुत ही काम चल रहा है, तो इसलिए ये मैं वीडियोस बना रहा हूँ। तो यहाँ पे हम न्यू डॉक्यूमेंट्स क्रिएट करेंगे। जैसा कि मैंने हर वेबसाइट का अपना ही होता है, जो आपको ऑर्डर मिले या कोई भी, आप पहले जो है अपनी ट्रेनिंग करें इसके ऊपर कि हमने किस तरह से क्रिएट करना है। तो हम यहाँ पे एक सिंपल से ही ऐड कर लेते हैं। यहाँ पे Ctrl+T प्रेस करेंगे। ये हमने एक रेक्टेंगुलर क्रिएट की थी, यहाँ से ये रेक्टेंगुलर 2 था जो मैंने सेलेक्ट किया। यहाँ पे Ctrl+T फ्री ट्रांसफॉर्म। तो हम इसको थोड़ा स्टाइल दे देते हैं। तो ये मैंने स्टाइल दे दिया। अब इसको राइट क्लिक करके रस्टराइज लेयर कर लेते हैं। उसके बाद एक हम रेड बना लेते हैं, तो इसको भी रस्टराइज कर लेते हैं। उसके बाद पहली रेक्टेंगुलर को हम अप कर देंगे ताकि हमारा स्टाइल नज़र आए। तो हम इसको थोड़ा ब्लेंडिंग ऑप्शन में जाके थोड़ा शेडो दे देते हैं ताकि ये जो सीधी लाइन है थोड़ी अच्छी लगे। तो ये हमने शेडो दे दिया है। अगर आप इसके ऊपर थोड़ा और स्टाइल अपनी पसंद का देना चाहें या क्रिएट करना चाहें तो हम इस तरीके से भी कर सकते हैं। तो ये हमने सिलेक्शन कर ली और इसको डिलीट कर देते हैं। तो ये हमने डिलीट कर दिया, इसकी सिलेक्शन को ख़त्म कर देते हैं। उसके बाद यहाँ पे हम कोई बटन बना लेते हैं। तो ये हमने बना दिया बटन। तो इसका जो है हम कलर चेंज कर देते हैं, वाइट बना लेते हैं। क्योंकि वाइट नहीं बना तो हम इसको कर देते हैं अंडो। तो ये अब हमारा वाइट बनेगा क्योंकि ऊपर कलर जो सिलेक्ट है वही आएगा। अब हम इसमें कर देते हैं कुछ टैब, जैसा कि यहाँ पे लिख देते हैं ताकि नज़र भी आए हमें। हमने यहाँ पे लिखना है एस, ये लफ्ज़ बहुत छोटे हो रहे हैं, शॉप नाउ। तो इसको हम कर देते हैं थोड़ा छोटा। इसको हमने यहाँ पे ऐड कर लेना है। जैसा कि हमने यहाँ पे शॉप नाउ लिख दिया, ऊपर जो है हम कोई सेल लगा देते हैं। तो यहाँ पे हम सेल का एक आइकन बना लेते हैं। ये हमारा लग चुका है। तो यहाँ पे हम टाइप करते हैं 50। यहाँ पे फीसद का निशान लगा देते हैं और इसको हम अलग अलग ही करेंगे क्योंकि
ہم نے اس کو اینیمیٹ بنانا ہے، تو ان کے کلر بھی بعد میں ہم چینج کر سکتے ہیں۔ تو اس کو لے آیا، یہاں پہ اس کو چھوٹا کر دیتے ہیں تاکہ اسی کے حساب کا ہو۔ اس کے بعد ہم لکھ دیتے ہیں آفر۔ تو یہ کوئی مشکل نہیں ہے، بس آپ کو ڈیزائننگ کی دیر ہے اور باقی اینیمیٹ بنانے میں کوئی دیر نہیں لگتی۔ تو ہم نے یہاں پہ آفر بھی لگا دیے۔ اس کے بعد اگر آپ یہاں پہ کوئی اور سٹائل دینا چاہیں یا کچھ ایڈ کرنا چاہیں تو وہ بھی آپ دے سکتے ہیں۔ تو ہم اسی کو ہی اینیمیٹ کر لیتے ہیں، جیسا کہ ہم اس کو ریموو کر دیتے ہیں پہلے یہ سارے ٹیگس۔ تو ہم نے یہاں پہ ونڈو پہ آنا ہے، ونڈو پہ آنے کے بعد ٹائم لائن پہ کلک کریں گے۔ جیسے ہی ٹائم لائن پہ کلک کریں گے ہم نے یہاں پہ ایک اس کی لیئر نکالنی ہے ڈپلیکیٹ۔ تو اب ہم نے یہاں پہ آفر پہ کلک کرنا ہے، جو پہلے آپ کو چاہیے، جیسے کہ 50% آ گیا۔ اس کے بعد ہم ایک اور اینیمیٹ بنا لیتے ہیں، اس کے بعد آ گیا آفر، یہ آفر آ چکا ہے۔ تو اس کو ہم ابھی ریموو کر دیتے ہیں ٹیکسٹ کو، کیونکہ ہم اس کو نیکسٹ ٹیکسٹ میں لگائیں گے۔ تو ہم نے ایک اور لیئر کریٹ کر لیا، تو یہاں پہ ہم ٹیکسٹ دے دیتے ہیں، یہ ہمارا ٹیکسٹ آ چکا ہے۔ تو یہاں پہ ہم نے ان کو ٹائم دے دینا ہے، جتنا آپ سلو کرنا چاہیں، فاسٹ کرنا چاہیں۔ تو میں سب کا ایک ہی ٹائم دے رہا ہوں کیونکہ یہ ایک ہی حساب سے چلے۔ تو یہاں پہ پلے کا بٹن ہے، دیکھیں جیسا کہ ہم نے بنایا ہے ویسے کہ ویسے ہی آ رہا ہے۔ اگر ہم ایک ہی بار لیئر کریٹ کرتے تو ایسے اینیمیٹ نہ بنتا۔ اگر آپ کہتے ہیں کہ اکثر بٹن ہوتے ہیں، جیسا کہ یہاں پہ شاپ نو ہے، تو میں یہاں پہ شاپ نو کو دوبارہ کر دیتا ہوں، یہ آ گیا شاپ نو۔ اس کا ہم نکال لیتے ہیں ڈپلیکیٹ۔ تو اس کو جو ہے ہم یہاں پہ اس کا کلر اور کر دیتے ہیں، پہلے ریڈ ہے تو اب ہم اس کو وائٹ کر دیتے ہیں۔ تو دیکھتے ہیں کہ وائٹ ہوا ہے یا نہیں۔ وائٹ ہے تو پہلے بھی وائٹ ہے، تو ہم اس کو اور کلر دے دیتے ہیں کوئی۔ تو یہاں پہ ٹیکسٹ پہ کلک کرتے ہیں، تو اس کو سلیکٹ کر لیتے ہیں، اس کا کلر کر دیتے ہیں بلیک، کیونکہ یہ واضح دکھائی دے گا۔ تو اب ہم نے اس کو کر دینا ہے ریموو، اور یہاں سے نکالیں گے ڈپلیکیٹ اور اس کو کر دیں گے اوپن۔ تو یہاں سے دیکھیں کہ کس طرح سے یہ ہوتا ہے، یہ دیکھیں جس طریقے سے ابھی ہم بنائیں گے اسی طریقے سے ہی یہ کام کرے گا۔ سب سے پہلے جو ہے ہم نے اس کی یہاں پہ جو آنکھ بنی ہوئی ہے اس کو ان چیک کر دینا ہے، وہاں یہاں پہ آگے ہم نے لیئر کریٹ کرنی ہے، پھر اس کو اوپن کر دینا ہے۔ تو ہم اس کو کسی بھی شیپ میں کسی بھی طریقے سے بنا سکتے ہیں۔ تو امید کرتا ہوں آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، اللہ حافظ۔